तस्वुर कीजिए एक खुला मैदान, चारों तरफ सन्नाटा, न कोई इमारत न दरख्त न साया, सिर्फ जमीन है और बेशुमार इंसान। लाखों नहीं करोड़ों नहीं बल्कि हर वो रूह जो कभी इस दुनिया में आई, सब एक मैदान में जमा है। ये वो दिन है जिसका वादा हर आसमानी किताब ने किया। ये वो लम्हा है जिसके लिए कब्रें फटेंगी, आसमान टूटेगा और जमीन बदल दी जाएगी। ये है रोज़े हशर, जब अराफात का मैदान हशर के मंजर में बदल चुका होगा। वही अराफात जहां कल तक हाजी दुआ करते, आज वहां इंसान अपने अमाल का हिसाब दे रहा है। सूरज सरों पर सांस रुकी हुई, पसीना बहता हुआ और हर आंख बस अपने अंजाम को तक रही है। ये वो दिन है जब माँ अपने बेटे से भागेगी, नबी अपनी उम्मत से कट जाएगा और हर जबान पर एक ही सदा होगी, या अल्लाह हिसाब आसान कर दे। क्या आप तैयार हैं? क्या आपने सोचा है कि अगर आज सूर फूंका जाए तो आप कहां खड़े होंगे? आइए इस वीडियो में जानते हैं क़यामत के दिन मैदान अराफात कैसे बनेगा मैदान हश्र, और वहां क्या होगा। एक एक मंजर ऐसा कि रूह कांप जाए। मैदान अराफात मक्का मुकरमा से मशरिक की जानिब तकरीबन 22 किलोमीटर के फासले पर वाक़े एक अजीम शान, कुशादा और रूहानी मुकाम है, जो हज का सबसे अहम रुकन वकूफ़ अरफा का मरकज़ है। यही वो बाबरकत मैदान है जहां हर साल 9 ज़िलहज्जा को लाखों हाजी जमा होकर अल्लाह की बारगाह में गिरियो वज़ारी, तौबा, मनाजात और दुआ करते हैं। अराफात में वाक़े जबल रहमत वो पहाड़ी है जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना तारीखी खुतबा हजतुल विदा दिया था, जो क़यामत तक इंसानियत के लिए रहनुमा है। यह मैदान सदियों से अल्लाह की रहमतों का मरकज बना हुआ है और यहाँ के जर्रे जर्रे ने अल्लाह के जिक्र, आंसुओं और आहों की गवाही महफूज कर रखी है। इसी अजीम मकाम को एक और शरफ क़यामत के दिन हासिल होगा, जब अल्लाह ताला जमीन को बदल देगा और अराफात का यही मैदान मैदान हशर बनेगा। बाज़ मुफस्सिरीन और उलमा की आरा के मुताबिक रोज़े क़यामत हशर का मरकज यही मैदान होगा, जहां अव्वलीन व आखिरीन जमा किए जाएंगे। उस दिन ये मुक़द्दस मैदान, जो कभी दुआओं की जगह था, हिसाब किताब, अदल व इंसाफ और फैसले का मकाम होगा। तमाम अंबिया, औलिया, शुहदा, गुनाहगार और कुफार इसी मैदान में एक ही सतह पर खड़े होंगे, बगैर तख्त, बगैर लिबास, बगैर ताकत। सूरज एक मील के फासले पर आ जाएगा। हर शख्स अपने अमाल के मुताबिक पसीने में डूबा होगा, कोई टखनों तक, कोई सीने तक और कोई गर्दन तक। उस दिन कोई नस्ब, कोई रुतबा, जबान या कौम काम न आएगी। सिर्फ नेक अमाल और अल्लाह का फजल ही निजात का जरिया होगा। लोगों के चेहरों से पहचाना जाएगा कि कौन कामयाब हुआ और कौन नाकाम। कुछ के चेहरे सफेद होंगे, कुछ के स्याह। यही वो दिन होगा जब इंसान अपने नबी से, माँ से, बाप से, भाई से, बीवी से भी दूर भागेगा। हर एक को अपनी फिक्र होगी। अर्श इलाही का साया सिर्फ उन्हीं को नसीब होगा जो दुनिया में तक़वा, इंसाफ और इखलास के साथ जिए। ये अराफात का वो दिन होगा जब इंसानियत अपने रब की अदालत में सर झुकाए खड़ी होगी और जबानों पर सिर्फ यही सदा होगी, या अल्लाह रहम, या अल्लाह बख्श दे। फरिश्ते सब बस्ता खड़े होंगे, जहन्नम करीब लाई जाएगी और मुजरिमों के दिल लरज़ उठेंगे। लेकिन वही अराफात जिसने अल्लाह के रहम को हज के दिन नाजिल होते देखा, क़यामत के दिन भी उसी रब की बख्शिश का मंजर बनेगा। गोया अराफात दुनिया में तौबा की अलामत है और आखिरत में हिसाब का मकाम। यह मैदान अज़ल से अल्लाह की क़ुर्बत का मकाम था और अब तक उसकी अदालत का मरकज रहेगा। यही है अराफात, यही है मैदान हश्र। जब क़यामत की तमाम छोटी और बड़ी निशानियां पूरी हो जाएंगी तो क़यामत कायम होना शुरू हो जाएगी। क़यामत की शुरुआत सूर फूंकने से होगी। सूर एक सींग है जिसमें फूंक मारी जाएगी। सूर फूंकने वाले फरिश्ते हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम हैं और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम जब से पैदा हुए हैं, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से सूर अपने मुंह पर रखे हुए हैं।
اور جس دن خالق کائنات کی طرف سے سور پھونکنے کا حکم ہوگا اس دن ہر جان موت کا مزہ چکھ چکی ہوگی، چاہے وہ پرندے چرندے جنات فرشتے انسان، اس کے علاوہ آسمان پھٹ کر پگھلے ہوئے تانبے کی طرح سرخ ہو جائے گا، سورج اور چاند دونوں بے نور ہو کر اکٹھے کر دیے جائیں گے اور ستارے بے نور ہو کر بکھر جائیں گے، زمین اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے پوری طرح ہچکولے کھانے لگے گی، پہاڑ اس طرح ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے کہ بکھرے ہوئے گرد و غبار معلوم ہوں گے، دریاؤں اور سمندروں کا پانی آگ سے بھڑک اٹھے گا اور جو کچھ بھی اس دنیا میں جان کی طرح باقی ہوگی سب کو فنا کر دیا جائے گا، یہاں تک کہ آخری وہ جان جو اسرافیل علیہ السلام سور پھونک رہے ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھی موت عطا کرے گا، اور اس دن صرف اور صرف تنہا رب ذوالجلال کی ذات باقی رہے گی۔ اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوگی تو پھر سے اسرافیل علیہ السلام کو اٹھایا جائے گا، اب انہیں دوبارہ سور پھونکنے کا حکم ہوگا تو پھر سے وہ سور پھونکیں گے، تو آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے بھی جانیں اس دنیا میں آئی تھیں سب کو اٹھایا جائے گا، اور اس وقت سب سے پہلے قبر سے باہر تاجدار کائنات امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں گے۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر سے اٹھ کھڑے ہوں گے، پھر باقی لوگ بھی اپنی قبروں سے باہر نکلنا شروع ہو جائیں گے اور وہ سب حشر کے میدان میں لائے جائیں گے، وہاں سب مرد اور عورتیں ننگے بدن اور ننگے پاؤں کے ساتھ ہوں گے، لیکن خوف اور دہشت کی وجہ سے کسی کو کسی دوسرے کی طرف دیکھنے کا ہوش بھی نہیں ہوگا، کیونکہ محشر کے میدان میں سورج 10 گنا زیادہ تیز ہوگا اور ہر آدمی کو یوں محسوس ہوگا کہ سورج زمین سے کچھ گز کے فاصلے پر ہے، دھوپ کی سختی کی وجہ سے لوگ پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، اور اس دن 7 قسم کے آدمیوں کو عرش کا سایہ نصیب نہیں ہوگا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دھوپ اور پیاس کی وجہ سے لوگ تڑپ رہے ہوں گے، کوئی کسی کا حال پوچھنے والا نہ ہوگا، اس حالت میں کئی ہزار سال گزر جائیں گے، پھر آخر لوگ پریشان ہو کر آپس میں مشورہ کر کے حضرت آدم علیہ السلام کی خدمت میں پیش ہوں گے اور کہیں گے، اے ہمارے ابا جان، آپ ہمارے ساتھ قدم آگے بڑھائیے اور اللہ کی حضور دعا کیجئے کہ اے اللہ، اس سختی کو برداشت کرنا مشکل ہے، آپ ہم سے حساب لیجئے تاکہ ہمیں جانا کہاں ہے وہاں جلدی پہنچ جائیں، یہ تنگی ہماری برداشت سے باہر ہے، مگر آدم علیہ السلام اس وقت یہ کہتے ہوئے انکار فرما دیں گے کہ نہیں، میں نے بھول کی وجہ سے دانا کھا لیا تھا، اور اس دانے کی وجہ سے 300 سال تک رو رو کر معافی مانگتا رہا۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ پورے انسانوں کے جتنے آنسو ہیں وہ سارے کے سارے 10واں حصہ ہیں، اور 9 حصے آنسو حضرت آدم علیہ السلام کے ان 300 سالوں میں نکلے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول فرما دیا تھا۔ اتنا روئے اور معافی مانگنے کے بعد اور توبہ قبول ہو جانے کے بعد آخر انہوں نے بیت اللہ شریف بنایا اور 30 حج پیدل چل کر کیے، مگر قیامت کے دن پھر بھی وہ فرمائیں گے، نہیں، مجھے اللہ رب العزت کے سامنے جانے میں شرمندگی محسوس ہوتی ہے۔ اور کیجیے آدم علیہ السلام کی توبہ کی قبولیت کا، پھر بھی فیصلہ آ چکا ہے، لیکن بندہ اپنے کیے پر پچھتاتا ہے۔ جب قیامت کے دن ہمارے جد امجد کا یہ حال ہوگا تو ہم لوگ جو اپنے گناہوں کو لے کر جائیں گے اور بغیر توبہ کے مر جائیں گے، تو ہمارے لیے قیامت کے دن اللہ رب العزت کے سامنے کیسا حال ہوگا۔ اس دن زمین اور آسمان اللہ کی مٹھی میں ہوں گے۔ دنیا میں جو لوگ قیامت کے منکر رہے ان کے لیے یہ ایک ایسا دن ہوگا جس کی سختی بچوں کو بوڑھا کر دے گی، ان کے اعمال ان کے چہروں سے نمایاں ہوں گے، ہر طرف نفسا نفسی کا عالم ہوگا، نہ بھائی اپنے بھائی کی فریاد سنے گا، نہ بیٹا ماں باپ کی دہائی پر کان دھرے گا، نہ بیوی بچوں کا کوئی پوچھنے والا ہوگا۔ اس دن کی حاضری کے لیے مجرموں کو پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا جائے گا۔ اپنے جن پیشواؤں کی پیروی وہ دنیا میں کرتے رہے وہی ان کی قیادت کریں گے، وہ چہروں سے پہچانے جائیں گے اور قبروں سے اٹھا کر اس طرح لائے جائیں گے، ایک فرشتہ پیچھے سے ہانک رہا ہوگا اور ایک گواہی دینے کے لیے ساتھ ہوگا۔ ان کی فصیل کے لیے انہیں سجدہ کرنے کے لیے کہا جائے گا مگر نہ کر سکیں گے۔ تمام نوع انسانی اس روز 3 گروہوں میں بانٹ دی جائے گی، ایک حق کے لیے شفقت کرنے والے، دوسرے عالم صالحین جن کا نامہ اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا،
तीसरे वो मुजरिम जिनके हाथ बंधे हुए होंगे और पीछे ही से उनका नामा अमाल उनके बाएं हाथ में पकड़ा दिया जाएगा। लोगों के इख्तिलाफात की हकीकत खोल दी जाएगी। लोगों की ज़बानें, हाथ, पांव, कान, आंखें और जिस्म के रगो रेशा तक गवाही देंगे। उसके बाद फैसला सुना दिया जाएगा। यही मौका है जब मुशरिकीन के माबूद उनको झूठा करार देंगे। पेशवा अपने पैरोकारों से लाताल्लुकी का इजहार करेंगे और इंसान का अजली दुश्मन शैतान अपने पीछे चलने वालों को मुजरिम ठहराकर उनसे इजहार बिरत कर देगा। अल्लाह ताला फरमाता है, हम क़यामत के दिन इंसाफ के तराजू कायम करेंगे, फिर किसी पर जरा बराबर भी जुल्म न होगा। इंसान के अमाल तोले जाएंगे। नेकियों का पलड़ा भारी होगा तो निजात मिलेगी, अगर गुनाहों का पलड़ा भारी हुआ तो पकड़ होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हौज़े कौसर अता किया जाएगा। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, मेरा हौज़े कौसर जन्नत से है, उसका पानी दूध से ज्यादा सफेद, शहद से ज्यादा मीठा है, और जो एक बार पी लेगा उसे कभी प्यास नहीं लगेगी। कुछ लोग आएंगे लेकिन फरिश्ते रोक देंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाएंगे, ये मेरे उम्मती हैं। फरिश्ते कहेंगे, आप नहीं जानते उन्होंने आपके बाद दीन में क्या नई नई बातें निकाली। यानी बेदात वालों को दूर कर दिया जाएगा। सारी मखलूक नबियों, वलियों, फरिश्तों के पास जाएगी कि अल्लाह का हिसाब शुरू करवाया जाए। सब कहेंगे, आज मैं खुद ही अपने नफ्स में हूँ। आखिरकार वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएंगे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम सजदा करेंगे, अल्लाह की हम्द बयान करेंगे और अल्लाह फरमाएगा, ए मोहम्मद सर उठाओ, मांगो, जो मांगो दिया जाएगा, सिफारिश करो, कबूल की जाएगी। ये वो बड़ी शफात होगी जिससे हिसाब का आगाज होगा। उसके बाद पुल सरात का मंजर होगा। अल्लाह ताला फरमाता है, तुम में से हर एक को उस पर से गुजरना है। ये तेरे रब का कतई फैसला है। पुल सरात जहन्नम की पीठ पर नस्ब किया जाएगा। निहायत बारीक तलवार की धार से बारीक उसके नीचे जहन्नम भड़क रही होगी। लोग कैसे गिरेंगे? मोमन बिजली की तरह, हवा की तरह या घोड़े की तरह दौड़ते हुए गुजरेंगे। कुछ रींग रींग कर, कुछ घिसट घिसट कर, कुछ चलते चलते गुजरेंगे। मुनाफिकीन और मुजरिम नीचे गिर पड़ेंगे। वो दिन के जब तुम मोमन मर्दों और मोमन औरतों को देखोगे कि उनका नूर उनके आगे और उनके दाएं जानिब दौड़ रहा होगा। मोमिनों को नूर दिया जाएगा ताकि पुल सरात पार कर सकें। मुनाफिकीन कहेंगे, हमारे लिए भी कुछ नूर देखो। जवाब मिलेगा, तुम अपने पीछे लौट जाओ और नूर तलाश करो। जो नेक अमाल के साथ अल्लाह के फजल से पुल सरात पार कर लेंगे, उनके लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। फरिश्ते उनका इस्तकबाल करेंगे। सलाम हो तुम पर, तुम पाक हो गए, अब हमेशा के लिए इसमें दाखिल हो जाओ।